बहुत से सरकारी महकमे बेवा को यह कहकर इनकार कर देते हैं कि रेस्टोरेशन सिर्फ असल पेंशनर के लिए थी, बेवा के लिए नहीं। लेकिन सच्चाई क्या है? अगर आपके खानदान में किसी बेवा को रेस्टोरेशन का हक नहीं दिया जा रहा या महकमा टाल मटोल से काम ले रहा है तो फौरन ये कदम उठाएं। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप खुद एक रिटायर्ड सरकारी मुलाजिम हैं या आपके घर में कोई पेंशनर या फैमिली पेंशनर मौजूद है तो आज का ये व्लॉग आपके लिए इंतहाई अहमियत रखता है। हमारी सोसाइटी में एक बहुत बड़ी गलतफहमी पाई जाती है। अक्सर लोग फैमिली पेंशन को और पेंशन रेस्टोरेशन को एक ही चीज़ समझ लेते हैं। इस लाजमी का नुकसान ये होता है कि जब कोई पेंशनर वफात पा जाता है तो उसकी बेवा या उसके अहल खाना को वो पूरा हक नहीं मिल सकता जिसके वो हकदार होते हैं। बाज़ औक़ात महकमे भी मालूमात ना होने का फ़ायदा उठाते हैं और केस को लटकाते रहते हैं। आज की इस तफसीली वीडियो में हम एक एक करके समझेंगे फैमिली पेंशन क्या है और उसके कवायद क्या हैं। अगर पेंशनर की वफ़ात उसकी बहाली से पहले हो जाती है तो उसकी बेवा को क्या मिलेगा। अगर कोई पेंशनर अपनी बहाली से पहले फौत हो जाता है तो क्या उसकी बेवा की या फैमिली पेंशनर की पेंशन भी बहाल या डबल होती है और उसका तरीका कार क्या है। और अगर कोई मुलाजिम दौरान सर्विस वफात पा जाए तो उसका हिसाब किताब कैसे किया जाता है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप या आपका कोई भी अजीज अपने हक से महरूम ना रह पाए। सबसे पहले बात करते हैं नॉर्मल फैमिली पेंशन की। जब एक रिटायर्ड सरकारी मुलाजिम अपनी कुदरती उम्र में वफात पा जाए तो उसकी वफात के बाद उसके अहल खाना बुनियादी तौर पर बेवा को जो माहाना रकम मिलती है इसे फैमिली पेंशन कहा जाता है। इसके बुनियादी कवायद क्या हैं? रकम की मिकदार बेवा को वही नेट पेंशन मिलती है जो पेंशनर को अपनी वफात से ठीक पहले हर माह मिल रही होती है। मुद्दत, ये पेंशन बेवा को आमतौर पर पूरी जिंदगी के लिए मिलती है। दोबारा शादी की शर्त, अगर बेवा दोबारा शादी कर लेती है तो अक्सर कानून के तहत इनकी फैमिली पेंशन बंद कर दी जाती है। जरूरी अमल, फैमिली पेंशन खुद ब खुद शुरू नहीं होती। इसके लिए बेवा को मुतल्लिका अकाउंट ऑफिस या महकमे में फैमिली पेंशन केस के तमाम कागजात, डेथ सर्टिफिकेट, नादरा, बायोमेट्रिक, निकाहनामा वगैरह जमा करवाने होते हैं। अब आते हैं दूसरे अहम नुक्ते पर, पेंशन रिस्टोरेशन। इसको तवज्जो से समझिए। जब कोई मुलाजिम रिटायर्ड होता है तो हुकूमत इसे ये इख्तियार देती है कि वो अपनी कुल पेंशन का एक मखसूस हिस्सा, जिसे कम्यूटेशन कहते हैं, एक साथ यकमुश्त लमसम रकम की सूरत में ले ले। इसका असर क्या होता है? क्योंकि मुलाजिम ने एक बड़ी रकम रिटायरमेंट के वक्त एक साथ ले ली होती है, इसलिए हुकूमत इसके बदले में मुलाजिम की माहाना पेंशन में हर महीने एक खास रकम काटती रहती है। रेस्टोरेशन का कानून, हुकूमती कवानीन के मुताबिक ये कटौती मुसलसल 15 साल तक की जाती है। जैसे ही रिटायरमेंट के 15 साल उम्र पूरी होती है, हुकूमत की तरफ से की जाने वाली कटौती ख़त्म कर दी जाती है और पेंशनर की माहाना पेंशन में वो काटी गई रकम दोबारा शामिल या रिस्टोर कर दी जाती है। जैसे ही रिटायरमेंट के 15 साल मुकम्मल हो जाते हैं, हुकूमत की तरफ से काटी जाने वाली वो रकम दोबारा से उसकी पेंशन में शामिल कर दी जाती है, जिसको रिस्टोरेशन ऑफ पेंशन कहा जाता है। इसके बाद पेंशनर की माहाना पेंशन जो है वो बढ़ जाती है। अब यहाँ सबसे बड़ा मसला और कन्फ्यूजन पैदा होता है। फर्ज करें एक पेंशनर रिटायर्ड होता है और रिटायरमेंट के 10 साल बाद उसकी वफात हो गई, यानी 15 साल की रिस्टोरेशन की तारीख उनकी जिंदगी में पूरी नहीं हो सकी। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब 5 साल मजीद गुजर जाएंगे, यानी कुल 15 साल हो जाएंगे, तो क्या उनकी बेवा को वो बढ़ाई गई रिस्टोरेशन मिलेगी? यानी जो बंदा फौत हो गया उसकी जो बेवा है जिसकी फैमिली पेंशन चल रही है, क्या उसकी जब उम्र पूरी होगी पेंशनर की 72 साल यानी कि, तो क्या फैमिली पेंशनर की पेंशन भी डबल होती है? ये कहना चाहते हैं। महकमों का रवैया बमुकाबला अदालत का फैसला। बहुत से सरकारी महकमे बेवा को यह कहकर इनकार कर देते हैं कि रेस्टोरेशन सिर्फ असल पेंशनर के लिए थी,
بیوہ کے لیے نہیں۔ لیکن سچائی کیا ہے؟ اعلیٰ عدالتوں، ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ کے متعدد فیصلوں کے مطابق یہ محکموں کا غلط اقدام ہے۔ عدالت کا موقف واضح ہے کہ اگر کوئی ریسٹوریشن کی تاریخ 15 سال پوری ہو چکی ہے یا بیوہ کی پینشن کے دوران پوری ہوتی ہے تو وہ بیوہ کو بھی ریسٹور بڑھی ہوئی پینشن لازمی ملنی چاہیے۔ بیوہ کو اس کے قانونی حق سے محروم نہیں کیا جا سکتا۔ ایک اور اہم صورتحال یہ ہے کہ اگر کوئی سرکاری ملازم ریٹائرڈ ہونے سے پہلے یعنی اپنی سروس کے دوران ہی وفات پا جائے تو اس کا حساب کتاب ریٹائرڈ پینشنر سے تھوڑا مختلف ہوتا ہے۔ اس کیس میں ملازم کی گراس پینشن کا تقریباً 75% حصہ فیملی پینشن کو ماہانہ پینشن کی صورت میں دیا جاتا ہے، اور جو 25% گریجویٹی ہے، باقی ماندہ 25% 25% رقم ایک ہی بار لم سم یکمشت گریجویٹی کی شکل میں فیملی کو ادا کر دی جاتی ہے۔ نوٹ: وفاقی اور صوبائی حکومت کے قوانین میں اس فیصد میں معمولی فرق ہو سکتا ہے، لیکن بنیادی اصول یہی رہتا ہے۔ اگر آپ کے خاندان میں کسی بیوہ کو ریسٹوریشن کا حق نہیں دیا جا رہا یا محکمہ ٹال مٹول سے کام لے رہا ہے تو فوراً یہ قدم اٹھائیں۔ مرحلہ 1: اپنے متعلقہ ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفس DAO یا متعلقہ ڈپارٹمنٹ کو ایک تحریری درخواست جمع کروائیں، اور تحریری درخواست اگر آپ کہتے ہیں تو ہم ضرور اس پہ بھی ایک ویڈیو ولاگ بنا لیں گے، کمنٹس میں آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے۔ مرحلہ 1: اپنے متعلقہ ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ DAO یا متعلقہ ڈپارٹمنٹ کو ایک تحریری درخواست جمع کروائیں۔ مرحلہ نمبر 2: درخواست کے ساتھ اپنے PPO پینشن پیمنٹ آرڈر کی کاپی لازمی لگائیں۔ نمبر 3: درخواست میں ریسٹوریشن ڈیٹ یعنی ریٹائرمنٹ سے 15 سال پورے ہونے کی تاریخ واضح طور پر تحریر کریں۔ مرحلہ نمبر 4: اپنی درخواست میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے طے شدہ فیصلوں کا حوالہ دیں۔ مرحلہ 5: سب سے اہم بات، درخواست جمع کرواتے وقت دفتر سے وصولی کی جو ریسیپٹ ہوتی ہے وہ ڈیلی نمبر لازمی حاصل کریں تاکہ آپ کے پاس ثبوت رہے۔ دوستو، معلومات کی کمی اور صحیح رہنمائی نہ ہونے کی وجہ سے ہزاروں فیملیز اپنے حق سے محروم رہ جاتی ہیں۔ ہماری کوشش یہی ہے کہ آپ تک صحیح اور درست قانونی معلومات پہنچائی جائیں۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام پینشنر دوستوں، واٹس ایپ گروپس اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ کسی ضرورت مند کا بھلا ہو سکے۔ اگر آپ کا پینشن سے متعلق کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیے۔ مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل سول HDTV کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔